बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक स्टोरी के प्यारे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग सेहत और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। दोस्तों, आज की कहानी में मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूँगी कि मोर को जन्नत से क्यों और किस वजह से निकाला गया। लेकिन उससे पहले जल्दी से आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियो अपलोड हो उसके नोटिफिकेशन आप तमाम लोगों को आसानी से मिलते रहे। जी प्यारे साथियों, आपने कभी मोर को देखा है? यकीनन आप सब लोगों ने मोर को देखा होगा और उसकी खूबसूरती भी देखी होगी। उसकी खूबसूरती देख के अल्लाह ताला की पैदा की हुई हर चीज़ पर रश्क आता है कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ को कितना खूबसूरत बनाया है। मोर इस दुनिया से ज़्यादा जन्नत में खूबसूरत था, बहुत ज़्यादा खूबसूरत था और तमाम परिंदे इसकी खूबसूरती पर रश्क करते थे। लेकिन इसकी बदकिस्मती तब शुरू हुई जब इसने शैतान के बहकावे में आकर अपनी बदकिस्मती को दावत दी और जन्नत से निकाला गया। हुआ कुछ यूँ कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को बनाया और तमाम मलाइका को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करें, तो तमाम मलाइकों ने बड़ी खुशी खुशी आदम को सजदा किया। लेकिन लूसीफर फरिश्ता शैतान नमरूद उसने इनकार किया और इस चीज़ का ग़रूर किया कि ये मिट्टी का बना इंसान है और मैं आतिश से पैदा किया हूँ, भला मैं इसको क्यों सजदा करूँ। उसने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की और जन्नत से निकाला गया। जिस दिन वो जन्नत से निकला उसने ठान लिया कि मैं आदम और हव्वा से बदला लूँगा और किसी भी कीमत पर इनको जन्नत में नहीं रहने दूँगा। आए दिन वो यही सोचता कि किस तरीके से उनको जन्नत से निकलवाया जाए। दिन गुज़रते गए और हज़रत आदम और हज़रत हव्वा जन्नत में बहुत खुशी से रह रहे थे। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सारी नेमतें अता की, रंग रंग के फल खाने को दिए, सारी आसाइशें उनके पास थी, दूध की नहरें, शहद की नहरें मौजूद थी। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको एक चीज़ खाने से मना किया और वो गंदम था। अल्लाह ताला ने फरमाया था कि इसके पौधे के पास भी मत जाना। जब शैतान को यह मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को गंदम खाने से मना किया है, तो उसने एक चाल बनाई और उसने ये सोचा कि अब मेरा इंतकाम पूरा हो जाएगा। वो ये उम्मीद लिए जन्नत के दरवाज़े के बाहर जाकर बैठ गया और इंतज़ार करने लगा कि कोई ना कोई जन्नत से बाहर आएगा और मेरी मदद करेगा। इसी इंतज़ार में उसने 300 साल गुजार दिए और आखिर एक दिन मोर जन्नत के दरवाज़े से बाहर आया और शैतान उसे देखकर बहुत खुश हुआ और शैतान ने उसे अपने पास बुलाया और उसे कहा कि तुम कितने खूबसूरत हो, तुम्हें रब ने कितना खूबसूरत बनाया है, तुम्हारा कोई सानी नहीं। मैं अल्लाह ताला का बहुत बरगुज़ीदा फ़रिश्ता हूँ, बहुत इबादत करता हूँ, मेरा भी दिल करता है मैं जन्नत में रहूँ। क्या तुम मेरी मदद करोगे? अगर तुम ऐसा करते हो तो मैं तुम्हें 3 ऐसी बातें बताऊँगा जिनसे तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाएगी, तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी, तुम्हारी खूबसूरती बढ़ जाएगी और तुम पर कोई बीमारी नहीं होगी और तुम्हें आबे हयात मिल जाएगा। ये बात सुनने के बाद मोर लालच में आ गया और उसने हामी भर ली मदद करने की। उसने पूछा कि मुझे क्या करना होगा। शैतान ने कहा ज़्यादा कुछ नहीं, बस किसी भी तरीके से मुझे जन्नत के अंदर दाखिल कर दो। मोर ने कहा मैं ये काम तो नहीं कर सकता, पर हाँ
میرا ایک دوست ہے جو یہ کام بہت ہی آسانی سے کر سکتا ہے۔ تو شیطان نے کہا جاؤ اور اپنے دوست سے بات کرو۔ مور بھاگتا ہوا جنت میں گیا اور سانپ کو ڈھونڈنے لگا۔ کچھ دیر بعد جب سانپ اس کو مل گیا تو مور نے سانپ کو ساری بات بتائی، اور سانپ بھی اس لالچ میں آ گیا اور اس نے شیطان کی مدد کرنے کی ٹھان لی اور اپنے منہ میں شیطان کو چھپا کر جنت میں لے آیا۔ شیطان جنت میں داخل ہو گیا ہے، یہ بات اللہ تعالیٰ سمیت تمام ملائکہ کو معلوم ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمام ملائکہ کو حکم دیا کہ شیطان کو مزید جنت میں رہنے دیا جائے۔ شاید یہ اس لیے تھا کہ اب امتحان آدم شروع ہونے والا تھا۔ کچھ دن بعد شیطان حضرت آدم کے پاس گیا۔ شیطان کی شکل اتنی تبدیل ہو چکی تھی کہ حضرت آدم اسے پہچان نہ سکے۔ اس نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بہت نیک فرشتہ ہوں اور میں اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہوں اور بہت زیادہ عبادت کرنے والا ہوں۔ میں آپ کے ساتھ ایک بات شیئر کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے، آپ جانتے ہیں، آپ کو کیوں گندم کھانے سے منع کیا ہے؟ اس کو کھانے کے بعد آپ کی زندگی بڑھ جائے گی، آپ کو اور بھی آسائشیں ملیں گی۔ کیا ہوا کہ آپ ایک دانہ کھا لیں تو ایک دانے سے کون سا کچھ ہوگا؟ حضرت آدم کو یہ بات بہت پسند آئی، لیکن فوراً ان کے دل میں خوف خدا اور نافرمانی خدا یاد آئی اور انہوں نے اس خیال کو جھٹک دیا۔ پر حضرت حوا کو یہ بات لبھا گئی اور انہوں نے کسی بھی طریقے سے حضرت آدم کو گندم کھانے کے لیے تیار کر لیا، اور جیسے ہی حضرت حوا اور حضرت آدم نے گندم کھائی، اس کے بعد ان کے سطر واضح ہو گئے اور وہ اسے چھپانے لگے، اور اس بات سے رب العالمین بہت غصے ہوئے، ناراض ہوئے، اور انہوں نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم اور حضرت حوا کو فوراً جنت سے نکال دیا جائے۔ اس طریقے سے شیطان کا انتقام پورا ہوا اور شیطان بہت خوش ہوا۔ لیکن حضرت آدم اور حضرت حوا کے نکلنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مور سے اس کے خوبصورت پاؤں چھین لیے، جن پاؤں سے چل کے وہ جنت سے باہر گیا تھا، اور مور کو بھی جنت سے نکال دیا گیا۔ اور سانپ جس کے منہ سے ہمیشہ خوشبو آتی رہتی تھی، اس کو سزا کے طور پر خوشبو چھین کر اس کے منہ میں زہریلا زہر بھر دیا گیا اور اسے بھی جنت سے نکال دیا گیا۔ کہانی یہیں پر ختم ہوتی ہے دوستوں۔ امید کرتی ہوں کہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی ہمیں لالچ نہیں کرنا چاہیے۔ لالچ بری بلا ہے اور ہمیشہ ہمیں مصیبت میں ڈالتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ایک ایسی نصیحت بھری کہانی میں۔ میرے حق میں دعا کیجیے گا۔ اللہ آپ تمام لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔